बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। आप देख ही रहे हैं मेरे साथ नौरीन न्याजी साहिबा, इमरान खान साहब की हमशीरा मौजूद हैं। नौरीन साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ये फरमाइए कि सीधी बात शुरू करते। सबसे ज्यादा इस पर बहस हो रही है, बात हो रही है, वजीर इत्तलात भी आ गए कि भारतीय चैनल से बात करने वालों को, भारतीय न्यूज चैनल से बात करने वालों को शर्म आनी चाहिए। इस पर आपका जवाब सबसे पहले। इनको तो आप कहते भी शर्म आनी चाहिए। ये वो कह रहे हैं जिनकी भारतीय लोगों से जो ताल्लुकात हैं वो दोस्ती से ज्यादा है। वो इनके घरों में आते जाते, बगैर वीजा के पाकिस्तान में आते, इनकी मोहब्बत है उनसे। ये वो लोग हैं। मैंने तो सिर्फ एक चीज के लिए बात की थी कि मैं इमरान खान के लिए बात करना चाहती थी। उनकी, आपको पता है कि उनके ऊपर, उनसे मुलाकातें बंद हैं, सब रास्ते बंद कर दिए गए और पाकिस्तानी मीडिया भी बंद कर दिया गया। तो अगर उन्होंने मेरे से पूछा, वो इंटरनेशनल मीडिया है, वो कोई ये भारत में कोई जंग तो, और वो पाकिस्तान के सीक्रेट्स तो उनको नहीं दे रही थी। मैं कोई पाकिस्तान के सियासतदानों के खिलाफ बात नहीं कर रही थी। मैं अपने भाई का केस कर रही थी, उनके बता रही थी, और वो हमारा हक है। हम उस बात को इसलिए करना चाहते हैं कि इन्होंने सब रास्ते सब बंद किए हुए। ना आप उनको देख सकते हैं, ना मिल सकते हैं, ना उन मीडिया में जा सकते हैं। पाकिस्तानी मीडिया में कोई सही खबर आने नहीं दे रहे। तो अगर बात कर ली, मुझे नहीं, लेकिन बहरहाल ये हमेशा से इनका इनका काम ही ये ऐसी बातें करना है, बातें फैलाना है। इनको तो कम से कम नून लीग को, या ये जो इनके वजीर इत्तलात और जितने हैं, इनको तो ये बात करते हुए सोचना चाहिए कि इनसे ज्यादा ताल्लुकात वहाँ पे उनके हुक्मरानों से किसी के नहीं है। तो मैं हैरान हूँ, इनकी जुर्रत है, मैं तो कुछ कह नहीं सकती। अच्छा, मुझे ये बताइए कि जो पाकिस्तानी मीडिया पर बाज़ सहाफ़ी चैनल्स पर भी और अपने यूट्यूब चैनल्स पर भी एतराज़ कर रहे हैं कि नौरीन नियाज़ी साहिबा इंडियन चैनल पे बात कर रही हैं। क्या आपको पाकिस्तानी चैनल्स बुलाते हैं कि आइए हमारे चैनल पे आइए, इमरान खान के बारे में जवाब दीजिए? क्या ये चैनल्स आपको इंटरव्यू के लिए बुलाते हैं? मुझे तो नहीं बुलाया, लेकिन मैं ये कह रही हूँ कि हमारे चैनल पे तो नाम भी नहीं लेना, इमरान खान की इजाज़त है। तो बात कैसे हम कर सकते हैं? हम जिनके ऊपर बात करना चाहते हैं उन्होंने हमारे लिए बंद, पाकिस्तान में उन चैनल्स को बिल्कुल, आप शायद, आपको भी पता होगा कि अब चैनल्स कोई देखता भी नहीं है। वो चैनल्स कोई नहीं देख रहा है। इंडिया का मीडिया दुनिया में चल रहा है। उन्होंने राब्ता किया, और वो ये नहीं कह रहे थे कि वो कोई हमारी हुकूमत को गंदा करना चाह रहे थे। वो कहते थे कि हमारे मुल्क में लोगों को इमरान खान से इतनी मोहब्बत है कि जब से वो क्रिकेटर थे, जैसे भी ये, वो उन्होंने कहा हम पूछना चाहते हैं, हमारे लोग परेशान हैं यहाँ। ये अच्छा, इसलिए नहीं इसमें था कि खबर है, इसमें हाँ, रुकिएगा, इसमें खबर है। खबर यह है कि आप ये कह रही हैं इंडियन चैनल्स ने राब्ता किया और आपने उनको इंटरव्यू दिया। हाँ, मैं हमारे यहाँ तो बात लोग ये जानती, कह रहे हैं कि पीटीआई ने स्ट्रेटेजी बनाई कि इंडियन चैनल्स पे बात करते हैं। देखिए पीटीआई का भी इससे कोई ताल्लुक नहीं है। मुझे किसी के जरिए, इंग्लैंड में कोई थे जिन्होंने मुझे कहा कि कोई चैनल आपसे बात करना चाहते हैं और आप उनसे बात कर लें। तो ठीक मैंने है। तो वहां से की, और मैंने इसलिए की कि अगर हम खामोश रहें तो ये लोग, तो इन लोगों की तो कोई हद ही नहीं है। आप देखें कि इनको क्या मुश्किल थी कि ये इमरान खान से किसी को मिला देते, कोई पार्टी का, कोई किसी को, तो हमें पता चलता है जी इमरान खान अंदर ठीक है। अव्वल तो इमरान खान पे ये बहुत बड़ा जुल्म है कि उनको तन्हाई, कैद तन्हाई में इतना लंबा रखा हुआ है। उनके सारे राब्ते काट दिए गए बाहर से। ये जेल मैन्यूल के मुताबिक बहुत बड़ा जुर्म है, और ये वो जुर्म कर रहे हैं। और इनका ख्याल है कि बोलना, हम बोले ना, क्यों ना बोले हम। ये कौन से पाकिस्तान के खैर ख्वाह हैं? इन्होंने पाकिस्तान के लिए कौन सा, ये सिर्फ पाकिस्तान में इलेक्शन लड़ना और वजीर बनना। ये जो साहब बात कर रहे हैं, इनकी क्या इनके क्रेडेंशियल्स हैं? इनकी क्या कोई है कि कोई तालीम है, कोई इनको इस ओहदे का कोई तजुर्बा है? इनको सिर्फ एक ही बात पता है कि इन्होंने पीटीआई के खिलाफ झूठ बोलना है, बयानात देने हैं, गंदा करना है, गंदी बातें करनी है। बस ये इनका ये प्रोफेशन है, वजीर वजारत का यही काम है। इनको सोचना चाहिए था। इन्होंने
AI बना के की, लोग जानते हैं, हमें भी जानते हैं, मुझे भी जानते हैं, इमरान खान को भी जानते हैं कि हमारा ना झूठ पे हमारा कोई काम है, ना हम झूठ बोलते हैं। कहने को तो मैं बड़ी झूठी बातें कर सकती थी, जैसे ये लोग करते हैं, मैं भी कहानियाँ सुना देती, लेकिन हमें पता है कि अल्लाह ताला हमें देख रहा है। हम वही बात करते हैं जो सच है, और सच के अलावा कभी हमने कोई मीडिया में बात की ठीक। नहीं। ये फरमाइए कि इमरान खान साहब, ये तो इंडियन सहाफी भी मैंने देखा एबीपी न्यूज में वो बड़े एहतियात से ये जुमला बोल रहा था। जाहिर है कि किसी बहन से उसके भाई के बारे में बात हो रही है, और पाकिस्तान में तो वो करोड़ों लोगों के महबूब लीडर है, कि वो जो ना खुदा ना खास्ता नहीं रहे टाइप की बात। तो जब ये आप लोग सुनते हैं तो हर्ट कितना होता है? और फिर गवर्नमेंट से आपने ये नहीं कहा कि ये जो कुछ चल रहा है इसके बाद हमसे बात करवाना, हमसे मिलवाना लाजमी हो गया? अब आप इससे सोचें कि पहले ये खबर चली जो ये कहते हैं कि अफगानिस्तान से निकली। अगर निकली थी तो आपका काम था, आपकी जिम्मेदारी थी कि आप उनको हमारी फैमिली से हमें मिलवाते, या चलें आपने फैमिली से भी आपको खौफ है, क्योंकि देखें ये इतना इतना इतने जुर्म कर चुकी हैं कि ये डरते हैं कि इमरान खान की कोई पैगाम, इमरान खान अगर पैगाम दे देंगे भी तो बाहर तो बंदूकें तोपें सब तैयार हैं, कौन सा कोई बाहर कुछ हो जाएगा। लेकिन इनको खौफ है, इनको ये पता है कि पाकिस्तानी अवाम इमरान खान को सुन रही है। ये कहते हैं कि जब हम ये कहेंगे जी ये हिंदुस्तान के साथ, जी रॉ के साथ, और ये इनको पता है कि किनके ताल्लुकात हैं रॉ के साथ। आपने सारा आज देखा होगा कि इनके राब्ते कहाँ इन्होंने छुप के भी उनसे राब्ते रखे हुए हैं। इमरान खान को छुप के कुछ करने की जरूरत ही नहीं थी ना, और हमें तो बिल्कुल ही नहीं। हम तो सिर्फ हमारा एक ही केस है कि हम इमरान खान की हिफाजत चाहते हैं, हम इमरान खान से राब्ता रखना चाहते हैं, हमारा राइट है। इनको इस तरीके से राब्ते ख़त्म कराने का हक ही नहीं है जो इन्होंने किया हुआ है। अच्छा, तो अगर एक हम आप लोगों को कोई अश्योरेंस दी गई कि अब अगली मुलाकात, बाज वज़रा कह रहे हैं कि मंगल को एक बहन से मुलाकात करवा देंगे, एक वकील से मुलाकात करवा देंगे। कोई अश्योरेंस है आपके पास कि अगली मुलाकात कब हो सकती है? नहीं, हमारे पास एश्योरेंस थी, और मुझे मेरा ख्याल है जो वजीर कह रहे हैं इनको भी कुछ नहीं पता, ये अपने तौर पे कर रहे हैं। इनको अगर पता होता, इनको कुछ भी नहीं पता। वजीरों का वहाँ कोई अमल दखल है ही नहीं। जो भी कर रहे हैं ये इमरान खान के भी मुजरिम है। देखे उनको हक ही नहीं पहुंचता। कोई जेल में बहुत कैदी होते हैं और हर कैदी का हक है कि उसकी मुलाकात हो। मतलब अगर सही। ये, लेकिन ये इन्होंने जो किया ये जुर्म कर रहे हैं, ये इनको इजाजत ही नहीं है, जेल मैनुअल के मुताबिक भी नहीं। और जो आइसोलेशन है ये बहुत तकलीफदेह चीज़ है, और उनका कमरा भी एक सेल, बहुत छोटा सेल है, ये कोई मामूली बात नहीं है। और सबसे बड़ी चीज़ ये जेल मैनुअल के अंदर 4 दिन से ज़्यादा किसी कैदी को भी आप आइसोलेट नहीं कर सकते, चाहे वो 100 बंदों का कत्ल करके अंदर हो या जो भी हो। और फिर मैं याद दिलाना चाहती हूँ, कुलभूषण यादव की हिफाजत इन लोगों ने की है। हमें तो कुलभूषण यादव को हम तो नहीं जानते थे आज तक। आप मुझे बताएं, ये वजीर बशीर सब है, इन्होंने कभी उसका नाम लिया? आज तक किसी ने नाम नहीं लिया। क्यों नहीं नाम लेते? उसने तो इतराफ किया था कि मैं हजारों लोगों को कत्ल कर चुका हूँ पाकिस्तान में। तो आप ये सही। देखें, मेरे ऊपर ऐसे ये बात कर रहे थे जैसे बड़ा बहुत बड़ी हो गई बात हो गई उसको। और मैं हमेशा, जब मैं मिलिट्री कस्टडी में हसान था, मैं वहाँ जाती थी, तो जो उनका रवैया हमारे साथ था, मैं उनको कहती थी कि जिस बंदे ने कुलभूषण ने इतने कत्ल किए, उसकी माँ और बीवी आई तो आप उनको बड़ी बाइज्जत तरीके से लेकर गए, बड़ी गाड़ी में लेकर गए, और आपने कहा हम बड़े सिविलाइज्ड मुल्क हैं, हम इज्जत करते हैं। लेकिन जो हम लोग हैं, हमारे बेकसूर लोग जो जेलों में बंद किए हुए, उनको हमें ऐसे ट्रीट करते हैं जैसे किसी हम मुजरिमों की फैमिलीज हैं। या आप उन ऑफिसर्स से कहती थी जिनके कैद में हसान थे? हसान था मिलिट्री में, मिलिट्री के अंदर जब मैं जाती थी। ठीक। अभी तो वो सही। कोट लखपत में आ गए। और अब उनसे हसान से मिलना तो आसान है। हर जुमे को, जी जी, हर जुमे को मुलाकात होती है, 20-25 मिनट में की। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, ये फरमाइए कि इमरान खान साहब जो हैं, उनसे इस वक्त मुलाकातें रुकवा देने का बिल्कुल क्या मकसद है आपकी राय? अब हमें खुद नहीं समझ आती। देखें, अगर ये समझते हैं कि इमरान खान कोई पैगाम दे देंगे, वो उस पैगाम से क्या होगा आप खुद सोचें। अगर इमरान खान पैगाम देते हैं, हम बाहर आके बता दें, तो क्या हो जाएगा? इनकी हुकूमत जाएगी, ना इनके ऊपर कोई हमला हो जाएगा,
نہ پاکستانی عوام نے کوئی اٹیک کر دینا اس کے، تو ہوگا کیا؟ مجھے تو خود نہیں سمجھ آتی. مجھے چلے میں ایک آپ کو بات، بتا دیتا ہوں، میں آپ کو بتا دیتا ہوں. جی جی رانا ثناء اللہ صاحب نے ایک بات کی ہے، اور ایک نام میں نہیں لے سکتا، ایک شخصیت ہے، انہوں نے ایک بات کی ہے. رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں، انہوں نے یہ کہا کہ جی عمران خان جیل میں بیٹھ کر احتجاج کی کال دے دے گا، یہ تو نہیں ہو سکتا. ایک، دونوں حصوں کا جواب دیجیے گا. دوسرا حصہ ہے جنہوں نے مجھ سے کہا، جن کا میں نام نہیں لے رہا، انہوں نے کہا یار دیکھو پی ٹی آئی والوں کے پاس ٹویٹر ہے، وہ کیا کرتے کہ وہ ایک عسکری شخصیت جو ہے اس کی تذلیل کرتی ہوئی تصویریں اے آئی سے بناتے ہیں، ایک خاتون سیاستدان کے ساتھ اس کی تصویریں جوڑتے ہیں. اور اگر یہ سب کچھ کریں گے، پی ٹی آئی والوں کے پاس ٹویٹر ہے تو ان کے پاس ڈنڈا ہے، وہ تو پھر ڈنڈا ہی چلائیں گے، پھر تو یہی ہوگا. دیکھیں انہوں نے تو بہت ظلم کر چکے ہیں، اب تو ڈنڈا تو معمولی چیز رہ گئی ہے. آپ دیکھیں جن بچوں کو شہید کر دیا گیا، کس لیے؟ وہ کیا کر رہے تھے؟ وہ سڑک پہ نکلے، احتجاج تھا، نہ ان کے پاس گولی تھی، نہ ان کے پاس پتھر تھا، نہ اینٹ تھی. انہوں نے کیا کرنا؟ آپ ان کی فیملیز کو دیکھیں، ان کے گھر والوں کو دیکھیں، ان پہ آج بھی کیا گزر ہوگی. کوئی شادی شدہ تھے، بچوں والے تھے، آپ نے سروں میں گولیاں مار دی سیدھی ان پہ. کبھی آپ نے دیکھا پاکستان میں پہلے ایسے ہوا؟ میری زندگی میں تو نہیں ہوا کہ آپ احتجاج کے لیے نکلیں. ہر ایک کا رائٹ ہے، ہر ایک پارٹی کا سپورٹر ہوتا ہے، جس کو مرضی کرے. اور سڑک پہ نکلنا بھی کوئی جرم نہیں. آپ باہر کے ملکوں میں دیکھیں، یورپ وغیرہ میں، فرانس کی آپ نے دیکھیں احتجاج، وہ آگے لگا رہے ہوتے ہیں، توڑ رہے ہوتے ہیں، کچھ کرتے ہیں. آج تک آپ نے سنا انہوں نے گولیاں مار دی ان کو؟ پاکستان میں تو ویسا احتجاج ہوا ہی نہیں. انہوں نے مار کے کہا کہ ہم نے تو کسی کو مارا ہی نہیں ہے، کوئی قتل ہی نہیں ہوا، کیونکہ انہوں کا خیال تھا اندھیرے میں جیسے بچے آنکھیں بند کر کے کہتے ہیں کچھ ہوا ہی نہیں، تو یہ خیال تھا کہ کچھ نہیں ہوا. ایک ویڈیو دیکھیں جس میں عطا تاڑر کھڑے بندوقوں سے ان کو گائیڈ کر رہے ہیں، وہ گولیاں چلا رہے ہیں ساتھ کھڑے، اور یہ کھڑے ہیں. ویڈیوز اور بھی ہوئیں گی. انہوں نے لوگوں کے موبائل چھینے کیونکہ کوئی ویڈیو نہ نکلے. لیکن آپ کو پتہ کہ قتل کبھی نہیں چھپتا، ہر بندے کے پاس کوئی نہ کوئی کہانی ہے، کوئی بات ہے. تو یہ انہوں نے جو ظلم کیا، اس کے بعد عمران خان کا پیغام سے احتجاج سے کچھ بھی نہیں ہونا، کیونکہ وہ پتہ عمران خان نے منع کیا تھا کہ اسلام آباد کوئی احتجاج کے لیے مت جائے کیونکہ وہ گولی چلائیں گے، اس لیے کوئی احتجاج وہاں تک جائے گا ہی نہیں. اگر احتجاج کوئی کر رہے ہیں کہ نکل کے، تو یہ یا تو کہہ دیں کہ جی یہ ملک اب اس پوائنٹ پہ ہے کہ اب یہاں جمہوریت ختم ہے، یہ ڈکٹیٹرشپ ہے، یا اس کو اعلان کر دیں کہ ڈکٹیٹرشپ ہے تو صحیح لیکن اعلان کر دیں، تو لوگ نہیں نکلیں گے. گولی چلانے کا مطلب آپ دیکھیں، 9 مئی کو میں خود کور کمانڈر کے گھر کے باہر تھی، کچھ بھی نہیں ہو رہا تھا. کسی پی ٹی آئی والے نے نہ توڑا نہ آگ لگائی، سب فالس فلیگ تھا. کوئی وہاں فوجی ہٹا لیے گئے تھے. میں یہ فورٹرس کے سامنے رہتی ہوں، ناکا ہے، 1 منٹ کے لیے بھی کبھی خالی نہیں ہوا. وہ پہلا دن تھا جب یہ ناکوں سے فوجی ہٹ گئے تھے. تو آپ دیکھیں انہوں نے پورا وہ کر کے، اور سارا وہ کر کے لوگوں کو پکڑنا تھا، اور اس میں لوگوں کو گولیاں بھی ماری. دیکھیں ان کو دل نہیں ہے، ان کو نہیں پتا چلتا کہ ان کے بھی بچے ہیں، یہ گولیاں مار دیتے ہیں. اچھا، مجھے یہ بتائیے کہ چلے دونوں سوالوں کا جواب ہو گیا، احتجاج جمہوری حق ہے، اور دوسری جانب سے جو ہے وہ لوگوں کی جان لی گئی کہ آپ کہہ رہی ہیں. یہ بھی فرمائیے کہ اس وقت کیا کسی سطح پر حکومتی شخصیات سے یا اسٹیبلشمنٹ کے کسی لیول سے آپ لوگوں کا کوئی انٹریکشن ہو رہا ہے؟ نہیں، ہمارے سے تو کبھی کسی نے نہیں کیا، مطلب کسی نے بھی نہیں. اچھا، نہ پہلے ہوا نہ اب ہو رہا ہے. نہیں، کبھی نہیں، کبھی نہیں. اور اپنی پارٹی کی جو ایفرٹ ہے فور دا ریلیز آف عمران خان، آر یو سیٹسفائی ود دیٹ؟ مجھے نہیں پتا کہ کیا ایفرٹ ہے یا کیا. میرا دل کرتا ہے کہ بہت زور آور طریقے سے ایفرٹ ہونی چاہیے، کیونکہ اوکے. ہم پریشان ہیں ان کی زندگی کے لیے، ان کے لیے، اور وہ آسان نہیں ہے. جو قید عمران خان کاٹ رہے ہیں، وہ یہ کسی نے، یہ جو کہتے ہیں نا ہم سیاسی قیدی تھے، ایک انسان کی بھی قید وہ نہیں ہے جو ان لوگوں نے کاٹی ہو. عمران خان اکیلے ہیں جو جس قسم کی سزا ان کو دی ہوئی ہے، یہ اس کا حساب تو دینا ہوگا نا. دیکھیں میں جیسے کہتی ہوں کہ میں اپنے بیٹے کی قید کا حساب لوں گی، کیونکہ مجھے نہیں پتا میرے بیٹے کو کس جرم پہ سزا دی گئی ہے، اور اسی طرح ہی جتنے لوگ ہیں سب کو لینی چاہیے. یہ پتا تو ہوئے نا مجھے کہ آپ کا کیا جرم ہے. آپ کا یہ جرم ہے کہ آپ عمران خان کے لیے سپورٹ کریں گے، آپ کو قید بھی دیں گے، آپ کو سزا بھی دیں گے. یہ کوئی سزا نہیں ہے، اس کا حساب تو ہونا چاہیے.
تو مطلب अच्छा, مجھے میں ये जो आपने कहा ना कि आप कोर कमांड हाउस के बाहर खुद भी थीं, अंदर एक جی नौजवान था हाशिर दुर्रानी। جی تھا हाशिर जो है بالکل वो कह रहा था मैं यहाँ पर हूँ, कहा था इमरान खान को ना पकड़ना सर, ये ना करना सर, मैं तोड़ फोड़ के हक में नहीं हूँ, लेकिन लोग यहाँ तक आ गए हैं। तो ہاں वो جو उस वक्त तो कारकुन अंदर थे, और वो تھے टीवी لوگ گئے ہیں तोड़ना, एक्वेरियम तोड़ना, पियानो तोड़ना, वो तो उन्होंने किया था। دیکھیے جو جس نے ٹی وی توڑا ہے وہ اس وقت جیل میں نہیں ہے، مجھے نہیں پتا وہ کون تھا، وہ اس کو نہیں پکڑا ہوا۔ اور جو حاشر تھا کہ نوجوان تھا نا، جذبات میں اگر کہہ رہا تھا تو اس میں کون سی بڑی بات ہے، لوگ تو وائٹ ہاؤس میں بھی گھس گئے تھے، لوگ تو بڑی بڑی جگہوں پہ گھسے، کور کمانڈر کا گھر یہ ایسے اس کو لگا رہے ہیں جیسے کوئی خانہ کعبہ کی دیوار تھی جس کے آپ اندر چلے گئے۔ مجھے بتائیں ملکوں میں احتجاج نہیں ہوتا؟ انہوں نے عمران خان کو جس بدتمیزی سے پکڑا تھا، مقصد ہی یہ تھا کہ وہ پکڑیں گے، لوگ ریئیکٹ کریں گے، انہوں نے یہ تیاری کی بھی تھی۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ جدھر حسان ملٹری کسٹڈی میں تھا، جب وہ ملٹری کسٹڈی میں تھا تو وہاں پہ جو ان کے ساتھ انٹیلیجنس کے جو بھی بیٹھتے تھے ساتھ، تو میں نے اس جو صاحب تھے ان کو دیکھا کہ وہ جو احتجاج کی ویڈیو ہے جس میں بہت سارے لوگ کھڑے ہیں ان میں وہ بھی ہیں۔ تو مجھے کسی اور نے کہا کہ نہیں وہ ایک نہیں تھے، ویسے بہت سارے وہاں اس احتجاج میں تھے۔ اور جو پھر حسان کو کسٹڈی میں جنہوں نے رکھا ہوا تھا جو وہ وہاں انٹیلیجنس کے جی وہ جی وہاں جی جی موجود تھے، اور وہ انٹیلیجنس کے ہی لوگ ہوئیں گے کیونکہ وہ ساتھ بیٹھتے تھے، ملاقات میں وہ ساتھ بیٹھتے تھے۔ تو اب مجھے نہیں پتا وہ عمران خان کی سپورٹ میں آئے ہوئے تھے، وہ وہاں پہ کیوں تھے، لیکن جو فوجی ٹرکوں کی تصویریں آپ نے دیکھی ہوں گی، ہر ایک نے کھینچی، سب نے دیکھی کہ فوجی ٹرک آئے، اس میں سے سفید کپڑوں میں ملبوس آدمی نکل نکل کے کراؤڈ میں بھاگ رہے ہیں۔ تو دیکھیں یہ تو بڑا انہوں نے پلانڈ آپریشن کیا تھا عمران خان کو اور سب کو، پی ٹی آئی کو پکڑنے کے لیے، لیکن چلیں انہوں نے پکڑا۔ ہر ایک کو پتہ ہے وہ کیا یہ کیا تھا، 9 میں کیا تھا، ہر ایک کو پتہ ہے، ورنہ ایک بھی سی سی ٹی وی فوٹیج یہ دکھا دیتے، کسی کی بھی دکھا دیں کہ پی ٹی آئی والے کر رہے ہیں، لیکن کیونکہ عمران خان کہتے ہیں کہ 9 میں اسی نے کرایا جس نے سی سی ٹی وی فوٹیج چرائی ہے، جس کے پاس سی سی ٹی وی فوٹیج ہے اس نے 9 میں کروایا۔ اور بات بھی بنتی ہے، اگر آپ کے پاس کوئی ایویڈنس نہیں ہے دکھانے کو اور آپ نے لوگوں کو مار بھی دیا اور جیلے میں بھی ڈال دیا، اور 3 سال ہونے لگے لوگ جیلوں میں ہیں۔ یاسمین راشد وہاں پہ آئیں، انہوں نے ان کی ویڈیو ہے کہ وہ اعلان کر رہی ہیں کہ کسی نے اندر نہیں جانا اور کسی نے توڑ پھوڑ نہیں کرنی، وہ وہاں پہ کہہ رہی ہیں۔ آپ بتائیں ان کو سزا کس چیز کی دی ہوئی ہے؟ تو اس سے آپ دیکھیں کہ انہوں نے بتایا یہ رہے ہیں کہ ہم ہر عمر کے انسان کو جیل میں ڈال سکتے ہیں، ہم ان کو سزا دے سکتے ہیں، کیونکہ 26ویں اور 27ویں ترمیم کے بعد، پہلے تو اگر یہ ترمیموں کے بغیر تھے، اب 27ویں اور 26ویں ترمیم کے بعد تو کوئی اب جگہ ہی نہیں کہ کوئی جائے گا انصاف کے لیے۔ تو وہ لوگ آپ کو وہاں نظر آئے، وہ صاحب جو گورنمنٹ ہاؤس کے باہر تھے اور وہ حسان کے پاس، وہاں حسان ان کی کسٹڈی میں تھے، کسٹڈی میں تھے، جی جی بالکل۔ مجھے جو آپ کے ساتھ ہوا اس کے بارے میں بزرا وغیرہ بڑے زور و شور کے ساتھ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کی ایک ویڈیو ہونی چاہیے کہ نورین آپا سے بدسلوکی کی گئی، ٹارچر کیا گیا، گھسیٹا گیا، اس کا ثبوت کہاں ہے؟ نون لیگ کے وزراء اس کا ثبوت مانگ رہے ہیں۔ دیکھیں نون لیگ والوں کو سوائے جھوٹ کے ان کو ایک ہی بات بتائے گی، ہر چیز پہ کو کچھ نہیں ہوا۔ جب سڑکیں اسلام آباد میں خون سے بھر گئی، انہوں نے کہا کوئی قتل ہی نہیں ہوا۔ اب اگر وہاں پہ اندھیرا کر کے اور اتنے پولیس کے وہ آ کے وہاں پہ آئیں گے اور پورا اندھیرا کر کے، تو پھر ویڈیو ان کو دکھا بھی دیں گے پھر بھی جھوٹ بولیں گے۔ ٹھیک، اور مجھے یہ بتائیے، آخری چیزوں مجھے آپ سے پوچھنی ہے، بیکاز ہم ایکسپیرینس کر رہے ہیں انٹرنیٹ کا بار بار انٹرپٹ ہونا، آپ کو کیا لگتا ہے کہ عمران خان صاحب ایونچولی کیسے باہر آ سکیں گے؟ کوئی بات چیت ہوگی، مطالبات مانیں گے، عدالت سے باہر آئیں گے، یا عمران خان صاحب جو ہیں وہ عوامی احتجاج سے باہر آئیں گے؟ ان 3 چیزوں میں سے بات چیت، عدالت یا عوامی احتجاج، آپ کی رائے میں کیا ہے کہ جس کے ذریعے عمران خان صاحب باہر آئیں گے؟ میں سوچتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ راستے بنا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ عمران خان کی جو دنیا میں دعائیں عمران خان کے لیے ہو رہی ہیں، اس اللہ کی طاقت سے باہر آئیں گے انشاءاللہ۔ دیکھیں وہ ان پہ انشاءاللہ ظلم ہوا ہے، ان کے ساتھ ناجائز قید ہے،
इंशाअल्लाह इतने लोग दुआएँ करते हैं और मैं जब भी इमरान खान को मिलने जाती हूँ, मैं उनको आखिर में कहकर आती हूँ कि आपके लिए दुनिया में लोग दुआएँ कर रहे हैं और जिन्हों आप पे ज़ुल्म कर रहे हैं, इनके लिए दुनिया में लोग बददुआएँ कर रहे हैं। तो शुक्र है कि कोई बददुआएँ करने वाला नहीं है, इमरान खान के लिए सिर्फ़ दुआएँ हो रही हैं। ठीक। नौरीन अज़ीज़ साहिबा, बहुत शुक्रिया आपकी, बहुत-बहुत शुक शुक्रिया।